अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला हम लोग सूरतुल बुरूज की तफसीर को समझेंगे, पढ़ेंगे। और ये सूरह बुरूज जो है मक्की सूरह है, मक्का में नाजिल हुई थी, जब यानी हिजरत से पहले नाजिल हुई थी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बस समाई, वाव क्या है? कसमिया है। कसमिया कैसे है कि यहाँ कसम खाई अल्लाह ने आसमान की। आसमान की कसम से हमें कैसे पता लग रहा है कि हमजा के नीचे ज़ेर है। कसम है आसमान की, ज़ातिल बुरूज, बुर्जों वाले आसमान की, यानी कि सितारों वाले आसमान की। वल यौमिल मऊद, और कसम खाई अल्लाह ने क़यामत के दिन की, वादे के दिन की। व शाहिदिम व मशहूद, शाहिदिम व मशहूद यानी कि जो हाजिर थे और हाजिर किए हुए थे, जो मौजूद थे और जिनको लाया जा रहा था। कसम खा के अल्लाह ताला किसकी बता रहे हैं? कुतिला अस्हाबुल उखदूद, मारे गए खंदकों वाले। खंदकों वाले कौन थे? ये इस सूरह में इस आयत का पूरी हमें जो डिटेल मिलता है वो सही मुस्लिम की हदीस से मिलता है। सही मुस्लिम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका पूरा किस्सा हमें बताया, जो हम ये पूरा यहाँ इनके बारे में जो आयत है इसको पूरा करने के बाद में बताते हैं। अन्नार ज़ातिल वक़ूद, अस्हाबुल उखदूद के बारे में रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि ये वो थे जो आग का ईंधन बने थे। कुतिला, मारे गए, जिनको मार दिया गया, उनको आग का फ्यूल बना दिया गया। इदहुम अलैहा वक़ूद, और देख रहे थे उनको, वहाँ पे वॉच कर रहे थे, बैठ कर उनको लोग उनकी जलता हुआ उन इंसानों को देख रहे थे। वहुम अला मा यफ़अलून बिल मुमिनीन शहूद, किसको मारता हुआ देख रहे थे? अल्लाह ने बता दिया, वहुम, और वो सब, अला मा यफ़अलून, जो वो हरकतें कर रहे थे। किसके साथ हरकतें कर रहे थे? बिल मुमिनीना, मोमिनों के साथ। शहूद, मुशाहिदा कर रहे थे। ये अस्हाबुल उखदूद, ये खंदकों वाले जो लोग थे, ये मोमिनों को आग में जलता हुआ देख रहे थे, मज़े ले रहे थे, तमाशा देख रहे थे अल्लाह के बंदों को जलता हुआ देख कर। वमा नक़मू मिनहुम, वो किस चीज़ का इंतकाम ले रहे थे? क्यों उनको आग में जला रहे थे? वो नहीं, वो बदला ले रहे थे उनसे सिर्फ इस बात का कि अन युमिनू बिल्लाह, कि वो एक अल्लाह पर ईमान रखते हैं, कि वो मुसलमान हो गए, उन्होंने ईमान कबूल किया, इसलिए उनको आग में जलाया गया। उस अल्लाह पर ईमान रखते हैं जो अल अजीज़ अल हमीद है, जो बहुत ज़बरदस्त और तमाम काबिल तारीफ़ है। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं। उस रब के लिए ईमान लाने पर उन्होंने इतनी बड़ा जुर्म कर दिया कि उनको कुतिला, मार दिया गया, जला दिया गया, कत्ल किया गया। अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, अल्लाह तो वो है जिसकी के बादशाही है। कहाँ है ये बादशाही? अस्समावात, सारे आसमानों में है, वल अर्द, और सारी ज़मीनों में है। वो तो तमाम दुनिया, तमाम यूनिवर्स का मालिक है। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन शहीद, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर चीज़ पर गवाह है, हर चीज़ को देख रहा है। कुल्ली शै, हर शय को, हर चीज़ को, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, हर चीज़ को वॉच कर रहा है। इन्नल्लज़ीना फ़तनू, बेशक जिन लोगों ने आजमाइश में डाला था। किसको डाला था? अल मुमिनीना वल मुमिनात, मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को तकलीफ में डाला, परेशानी में डाला, आजमाइश में डाला था, यानी कि आग में फेंका था। खंदक खोद कर उसमें आग जला के उनको फेंका जा रहा था। उन जिन लोगों ने ये काम किया था उनके बारे में कह दिया गया, सुम्मा लम यतूबू, फिर उन्होंने अल्लाह से तौबा भी न की, अपनी हरकतों की तौबा न की, तो फलहुम अदाबु जहन्नम, बेशक उनके लिए जहन्नम की आग है। वलहुम अदाबुल हरीक, और उनके लिए अजाब भी कौन सा है? अजाबुल हरीक, जलने वाला अजाब है। और जो लोग एक अल्लाह पे ईमान रखते हैं और ईमान के साथ साथ आमिलुस सालिहात करते हैं, अच्छे काम करते हैं, उनके बारे में खुशखबरी भी साथ दे दी गई। इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहात, बेशक जो लोग एक अल्लाह पे ईमान लाए और साथ में अच्छे काम किए, लहुम जन्नात, उनके लिए बागात हैं, उनके लिए जन्नत हैं। और उनकी खासियत बताई है कि तजरी मिन तहतिहल अनहार, तजरी बहती हैं उनमें नीचे, उनके नीचे नहरें। ऐसे बागात हैं जिनमें नीचे नहरें बहती हैं। ज़ालिकल फौजुल कबीर, ये सबसे बड़ी कामयाबी है एक इंसान के लिए। इन्ना बतश रब्बिका लशदीद, बेशक अल्लाह की पकड़ भी बहुत सख्त है। इन्नहु हुवा युबदिउ व युईद, वो रब ही तो है जो इंसान को युबदिउ यानी पहली बार उसने सारी चीज़ें पैदा की, व युईद, वही दोबारा पैदा करने वाला है। वह हुवल गफूरुल वदूद, अल्लाह अपनी क्वालिटी बता रहे हैं, इंसान को पहली बार भी पैदा किया, दोबारा भी पैदा करेगा, और वही है जो बंदों को माफ़ भी करता है और बंदों से मोहब्बत भी खूब करने वाला है। ज़ुल अर्शिल मजीद, वो तो बड़े अर्श वाला है, बड़ी शान वाला है। फ़आलुल लिमा युरीद, वो जो चाहे कर देता है, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। जहाँ जब जो चाहे किसके साथ वो कर देता है। हल अताका हदीसुल जुनूद, क्या तुम्हारे पास उन आर्मियों की, उन लश्करों की खबर आई? फ़िरऔन व समूद, कौम फ़िरऔन की, कौम समूद की। वलिल्लज़ीना कफ़रू फ़ी तकसीब, उन्होंने अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह की बातों को झुटलाया। वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत, और अल्लाह भी उनके पीछे उनको घेरे हुए है। दुनिया में अल्लाह ने उनको कुछ नहीं कहा, लेकिन अल्लाह ने उन्हें घेर रखा था। बल हुवा कुरआन मजीद, और ये कुरान बड़ी शान वाला है। कहाँ लिखा है, क्या है ये? फी लौह महफूज, ये अल्लाह के पास लोहे महफूज में मौजूद है। ये कुरान छोटी मोटी चीज़ नहीं, बड़ी शान वाली चीज़ है। तो अस्हाबुल उखदूद कौन थे? यहाँ हम उसके बताते हैं।
اصحاب الاخدود کا قصہ یہ ہے کہ ایک بادشاہ تھا، اس کا ایک جادوگر تھا جو بہت بڑا جادوگر اور خوب کاہن تھا، وہ فیوچر کی باتیں وغیرہ بھی بتا دیتا تھا۔ جب وہ جادوگر خود بوڑھا ہو گیا تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ مجھے کوئی قابل سمجھدار لڑکا دو جس کو میں اپنا علم دے سکوں۔ تو بادشاہ نے ایک لڑکا چنا، اس کو لے کے آیا۔ جب وہ لڑکا روزانہ اپنے گھر سے نکلتا تھا تو راستے میں اس کو ایک راہب ملتا تھا، یعنی ایک اور عبادت گزار بندہ ملتا تھا۔ وہ اس کو آتے جاتے دیکھتا تھا، اسے اس کی باتیں اچھی لگنے لگیں، اس سے وہ اٹریکٹ ہونے لگا، اس کے پاس تھوڑی دیر بیٹھ بھی جاتا تھا، بیٹھ کر اس سے اس کا دین سیکھتا تھا۔ یہ بچہ کنفیوز تھا کہ میں جادوگر کی جادو سیکھوں یا اس راہب کا دین سیکھوں۔ ایک دن راستے میں بچہ جا رہا تھا کہ کوئی جنگلی جانور تھا جو بیچ میں راستے پہ تھا اور اس نے لوگوں کا راستہ روکا ہوا تھا۔ اب لوگ پریشان تھے کہ جانور ہٹے، لیکن پھر اس بچے نے دل میں اللہ سے دعا کی کہ آج پتہ کرتا ہوں کہ جادوگر صحیح ہے یا یہ راہب یعنی یہ اللہ کا بندہ صحیح ہے جو ایک اللہ کی طرف بلاتا ہے۔ اس نے ایک پتھر اٹھا کر دل میں دعا کی کہ اللہ اگر یہ وہ راہب صحیح ہے جو نیک بندہ ہے جو دین کی طرف بلاتا ہے، وہ صحیح ہے، تیرا وہ پسندیدہ ہے، تو اس جانور کو تو اس پتھر سے آج مار دینا۔ اس نے پتھر مارا اور وہ جانور واقعی میں مر گیا۔ اب کہا جاتا ہے کہ وہ شیر یا سانپ وغیرہ کوئی اس طرح کا جانور تھا۔ یہ واقعہ جو تھا جب اس نے بچے نے جا کے راہب کو بتایا تو اس راہب نے کہا کہ تم پر اللہ کا خاص کرم ہے تم پر، اب لیکن خیال رکھنا اب تم پر آزمائشیں بھی آئیں گی، لیکن میرا نام ظاہر نہ کرنا۔ اس لڑکے کے اندر اللہ نے اتنی وہ ڈال دی، اپنی اتنا نالج دے دی اس کو کہ وہ اپنے اللہ سے دعا کرتا اور اللہ تعالیٰ اس اندھے کو بھی ٹھیک کرتے، برس والے کو ٹھیک کرتے، یعنی بیماروں کا علاج بھی وہ بچہ کرنے لگا۔ لیکن جس کا بھی علاج کرتا تھا شرط لگاتا تھا کہ اللہ پہ ایمان لاؤ گے تو میں اللہ سے تمہارے لیے دعا کروں گا۔ اس طرح سے یہ بچہ بہت مشہور ہوتا گیا لوگوں میں۔ پھر اس بادشاہ کا بھی ایک کوئی خاص آدمی تھا، وہ بلائنڈ ہو گیا، اور جب اسی بچے نے اس بادشاہ کے اس آدمی کو ٹھیک کیا تو یہ بادشاہ کو خبر لگتی ہے، تو بادشاہ بہت پریشان ہوتا ہے کہ یہ بچہ جو ہے سب کو ایک اللہ کی طرف بلا رہا ہے، جبکہ بادشاہ کیا چاہتا تھا کہ یہ میری عبادت کرے، مجھے خدا مانے۔ بادشاہ نے اپنے سپاہیوں سے کہہ کر اس بچے کو مارنے کے لیے پوری کوشش کی اور اس کو پہاڑ کی چوٹی پر پہنچوا دیا، لیکن اس بچے نے دعا کی، اللہ کے حکم سے پہاڑ ہلا اور جو لوگ اس کو پھینکنے آئے تھے وہ خود مر گئے، لیکن یہ بچہ زندہ رہا، واپس آ گیا۔ دوبارہ بادشاہ نے پھر سازش کی، پھر سمندر کے بیچ میں لے جا کے کہا کہ اس کو پھینک دینا کشتی میں سے۔ انہوں نے ایسے ہی کیا، لیکن کشتی الٹ گئی، وہ سب لوگ غرق ہو گئے، مگر یہ بچہ پھر بھی بچ کر آ گیا۔ پھر اس بچے نے خود بادشاہ سے کہا کہ تم سارے لوگوں کو بلاؤ، ساری پبلک کو بلاؤ، سب کے سامنے تم کہنا کہ بسم اللہ رب الغلام، اللہ کے نام سے، اس غلام کے رب کے نام سے کہہ کر اگر تم مجھے مارنا چاہو گے تو میں مر سکتا ہوں، ورنہ میں نہیں مر سکتا۔ اب تو بادشاہ نے ایسا ہی کیا اور یہ لفظ جب اس طرح بول کر مارا، تیر چلایا، تو بچہ واقعی میں مر گیا، لیکن ساری پبلک یہ دیکھ کر ایمان لے آئی کہ ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لاتے ہیں۔ یہ چیز دیکھ کے بادشاہ اور گھبرا گیا، اس نے پھر خندق کھدوائی، آگ لگوائی اور اس بچے کو اس کے جتنے بھی بچے اس کو دیکھ کے ایمان لائے تھے سارے مسلمانوں کو اس میں جلا دیا۔ قتل اصحاب الاخدود، مارے جائیں گے، مارے گئے سارے اخدود والے، جو خندقوں والے سب مارے گئے۔ کہاں؟ النار ذات الوقود، اس آگ میں جو ایندھن والی تھی، جن کو ایندھن بنایا تھا۔ کون تھے وہ لوگ اللہ کے مومن بندے تھے، یؤمنون باللہ، وہ اللہ پہ ایمان رکھتے تھے۔ اچھا، اس میں ایک اور ہمیں صحیح مسلم کی حدیث میں ملتا ہے کہ ایک عورت بھی تھی جس کی گود میں ایک چھوٹا بچہ تھا، وہ تھوڑا بچے کی خاطر جھیپی، رکنا چاہا، اس کا تھوڑا ایمان بچے کی محبت سے ہلا، لیکن وہاں بچہ بول اٹھا، ماں صبر کر، تو حق پر ہے۔ تو اس طرح گود کے ایک بہت چھوٹے بچے کو اللہ نے زبان بولنا سکھا دیا اور اس نے بول دیا، اور اس طرح وہ بھی شہید ہو گئی۔ یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اصحاب الاخدود کا یہی قصہ بتا کے ہمیں بتایا کہ یہ سارے لوگ قتیلہ مارے گئے ہیں، اور باقی سب آگے فرعون کا اور اس کی قوم سمود کا قصہ ہے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتا دیا فعال لما یرید، اللہ وہی کرتا ہے جو چاہتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔